अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह खैर, जागो दुनिया में खुश आमदीद। मैं उमैर राना आपके साथ आज फिर हूँ, जुम्मे तक हूँ जैसे कि वादा था। आज एक बहुत अहम दिन भी है क्योंकि आज नादिया के वालिद साहब, जिनका मैंने आपको पहले कल जिक्र किया था, उनकी अपॉइंटमेंट है। उनके लिए ख़ास तौर पे दुआ करिए। और नादिया से बात हुई तो उसने कहा है कि ख़ास तौर पे प्लीज़ दुआ ज़रूर करवाना। शी इज़ वेरी नर्वस, तो आप प्लीज़ उनकी सेहत के लिए, वालिद साहब की सेहत के लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। बल्कि आज एक ईमेल भी आई है नादिया के नाम के लिए। कहते हैं जी, अस्सलाम वालेकुम नादिया, आई एम एजाज अली फ्रॉम बदीन, हाउ आर यू। सबसे पहले तो शुक्र खुदा का कि हु हैव गिवन अस करेज फॉर आवर नेशनल क्रिकेट टीम एंड वी वन द 2020 वर्ल्ड कप। जी हाँ, अभी तक हम खुशियां मना रहे हैं। कल हमारी टीम, बल्कि आज सुबह सुबह हमारी टीम पहुंच भी गई है। खुश आमदीद। 2-3 मेरे ख्याल से लोग रह गए, लेकिन उनकी भी खुशखबरियां वहाँ हैं जो कि जिनके ऊपर भी हम आगे बात करेंगे। कहते हैं कि सेकेंडली आई वुड लाइक टू कंग्रेचुलेट यू ऑन द इवेंट ऑफ एन एक्सेलेंट विनिंग, सो आई एम वेरी हैप्पी एंड आई होप यू आर टू बाय एंड टेक केयर। यस, आई एम श्योर। नादिया की कल बल्कि मेरी बात हुई थी, सबसे पहले उन्होंने मुबारकबाद क्रिकेट टीम की ही दी थी, उसके बाद हमारी दूसरी बात हुई थी। बदीन साहब बहुत बहुत शुक्रिया। और बल्कि आपको सबको बता दें इस मौके के ऊपर कि जुमे वाले दिन हम एक खास प्रोग्राम कर रहे हैं क्रिकेट के ऊपर। तो आप सब जुमे वाले दिन जागो दुनिया ज़रूर देखिएगा क्योंकि इट्स डेडिकेटेड टू क्रिकेट। और बहुत अरसे बाद एक मेजर डेडिकेशन हम क्रिकेट को इतनी खुशी से दे रहे हैं, तो हम चाहेंगे आप सब हमारे साथ हों। खैर, आज चलते हैं हमारे पहले सेगमेंट की तरफ, करंट अफेयर्स। बल्कि बहुत ही करंट अफेयर्स अभी आना शुरू हो गए। जैसे अगर आप ब्रेकिंग न्यूज़ अभी देख रहे थे हमारे प्रोग्राम से पहले, हमारे साथ सलमान गनी साहब बैठे। क्या हाल चाल है सर? और सब खैरियत से? ये चीफ रिपोर्टर नवाए वक्त एंड आई एम श्योर यू आर टोटली करंटली अपडेटेड। हम दोनों बल्कि साथ ही भी खबर देख रहे थे जो ताज़ा खबर आई है, तो मेरे ख्याल से सबसे पहले तो हम इसी के ऊपर बात करें। ये जो आप कल रिपोर्ट दे रहे हैं टू द न्यूज़, और एक्सक्लूसिव हमारा भी रिपोर्ट आ रहा था, और ये मैं जिनकी बात करूँ कारी ज़ैनुल आबिदीन, बिल्कुल उनके ऊपर हम जो बात करें। और आज ये सुबह खबर आई कि फजर की नमाज के बाद उनको गालिबन असैसिनेट कर दिया गया है। देखिए राना साहब, बात यह है कि जिन लोगों को पहले मरले में टारगेट करना चाहिए था, जो लोग सारी खराबी की बुनियाद थे, अब आप देखें कि जिन लोगों ने ऑपरेशन की हिमायत की, कारी ज़ैनुल आबिदीन उनमें से एक थे। और हमारी हुकूमत का मौक़िफ़ ये है, आज आप देखें कि कंट्राडिक्शंस हैं कि रहमान मलिक साहब कह रहे हैं कि फजलुल्लाह घेरे में आ गए हैं। बिल्कुल, ISPR ने इस सारी सूरत हाल से लाइलमी ज़ाहिर की है। प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि पहले मरले पे हमने दूसरे और तीसरे मरले की क़यादत को टारगेट किया है और अब हम पहले मरले की तरफ जा रहे हैं। लेकिन जंगों में देखें, जब आप ऑपरेशंस करते हैं तो जो इस तरह के ग्रुप्स होते हैं उन्हें डिमोरलाइज करने के लिए पहले मरले की क़यादत, जो पहली उनकी टॉप लीडरशिप होती है, उन्हें टारगेट किया जाता है। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं शहदादपुर से बात कर रहा हूँ। पीर इकराम दादा जी, क्या नाम है आपका? पीर मोहम्मद इकराम। जी इकराम साहब बताइए। सबसे पहले तो मैं दुनिया न्यूज़ को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आप लोगों ने जो सिलसिला ये शुरू किया हुआ है, और अवामी पार्टिसिपेट के हवाले से भी। और सबसे पहले तो मैं कौमी टीम के हवाले से, जिन्होंने इतनी शानदार कामयाबी हमें दी कि आज घुटन के माहौल में और कितने हमारे पास खुदकुश हमले हो रहे हैं, मुख्तलिफ हमारे उलमाए दीन, आइमा कराम और अवाम जो है, बिल्कुल हम फिर एकदम हम एक बार फिर हंस रहे हैं और खुशियां मना रहे हैं। तो इसी वजह से ये जो इन्होंने तोहफा दिया है ना, तो इसके लिए मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। दूसरी बात ये है कि जो सवात के अंदर हमारी फौज बरसरे पैकार इस वक्त दहशतगर्दों के खिलाफ, हाँ जी, तो इंशाल्लाह ताला हमारी पूरी कौम, हमारे सियासतदान सब मिलकर एक जो है ना उस फौज के पीछे हैं। हम आपसे इत्तेफाक करते हैं और आपका ये पैगाम पूरी दुनिया इस वक्त देख रही है, और वाकई हम लोग सब इस जज्बे के साथ इकट्ठे हैं, मुत्तहिद हैं, और इस खुशी के मौके में मुत्तहिद हैं। और वाकई इतने अरसे बाद इतनी खुशी मिली है हम सबको। लोगों के ज़हनों में एक बात तो मौजूद है कि यहूदी लॉबी जो है पाकिस्तान की बात ही की है। देखिए, ये बात लोगों के ज़हनों में मौजूद है, इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान की फौज के पीछे पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान की सियासी जमातों ने, मजहबी सियासी जमातों ने अपनी रिजर्वेशन के बावजूद उन्होंने सपोर्ट किया है कि ये ऑपरेशन जो है ये फैसला कौन होना चाहिए, ये नतीजा खेज होना चाहिए, ताकि एक दफ़ा जो लोग वहाँ पर क्रिमिनल्स हैं उन्हें उनके अंजाम पे पहुँचाया जाए। बिलावल भुट्टो ने कहा है ब्रैडफोर्ड में एक स्पीच में कि गोली चलाने वाला तो कोई और था, ट्रिगर पुल करने वाला कोई और था, लेकिन कत्ल के पीछे एक डिक्टेटर था। अब क्या ये कॉन्ट्रडिक्शन सी नहीं लग रही कि एक तरह हम बैतुल्ला मसूद को डायरेक्टली ब्लेम करें, और कारी ज़ैनुद्दीन ने भी कल यही बल्कि बयान कहते कहते कंप्लीट करते करते थोड़े से रुक गए, लेकिन कह गए, और वहाँ बिलावल भुट्टो आपको ये कह रहे हैं। देखिए, बिलावल भुट्टो तो ये कह रहे हैं कि गोली चलाने वाला और था और पीछे एक डिक्टेटर का ज़हन कार फरमा था। हमारी गवर्नमेंट और ख़ुसूसन प्रेसिडेंट का कहना है कि बैतुल्ला महसूद था। आप ज़रा उस वक्त की सूरत हाल का जायज़ा लें जब बेनज़ीर साहिबा को टारगेट किया गया। बेनज़ीर भुट्टो
پاکستان کی مسلمہ لیڈر تھی, ان کا ہاتھ عوام کی نبض پہ تھا. اس میں کوئی شک نہیں کہ جب ان کی آمد سے پہلے ان سے لندن میں بات چیت ہوتی رہی, لیکن جب وہ پاکستان میں آئی, انہوں نے زمینی حقائق دیکھے, انہوں نے وہی کچھ کہا جو لوگوں کے ذہنوں میں تھا. انہوں نے عوام کے احساسات اور جذبات کی چیف جسٹس کے گھر کے سامنے جا کے کہا آپ میرے چیف جسٹس ہیں. آپ آج سوات کی بات کر رہے ہیں, اگر آپ کو بے نظیر کی آخری تقریر یاد ہو تو بے نظیر بھٹو نے آخری تقریر میں کہا تھا کہ میں چاہتی ہوں کہ سوات کے اوپر پاکستان کا پرچم لہرانا چاہیے. بے نظیر کو ٹارگٹ, اس میں کوئی شک نہیں, ایک ڈکٹیٹر کی اس ذہنیت نے کیا جو پاکستان میں ڈیموکریسی نہیں چاہتی. بجٹ میں تھوڑی سی ترمیم کی گئی ابھی, اور اناؤنسمنٹ یہ ہوئی کہ جو ایس ایم ایس کے اوپر ٹیکس لگ رہا تھا وہ واپس لے لیا ہے. لیکن ایک اچھی ترمیم جو ہے کہ جی گریڈ 16 تک کے جو لوگ ہیں گورنمنٹ امپلائیز 20% انکریز اس پہ ہوئی ہے. اب دو باتیں, ایک تو 20% انکریز ہوئی ہے, یہ تھوڑا سا انفلیشن کو اناؤنس انفلیشن سے میچ کرنا شروع ہو گیا ہے, تو ایز سچ اتنا فرق نہیں پڑے گا, لیکن شکر ہے کچھ صبر کا سانس لے سکتے ہیں. لیکن یہ جو ایس ایم ایس کی ٹیکس ودرا ہوئی ہے, یہ لگ نہیں رہا کہ ہم لوگ بجائے اس کے جو صحیح ہے کام کریں, جو شاید حکومت نے کیا تھا, جو پاپولر ہے یا لابی کی سپورٹ ہے اس کے اندر ہم گیو ان کر رہے ہیں. دیکھیں ایک چیز تو یہ ہے پارلیمنٹ اور ڈیموکریسی کے ثمرات, کہ وہ چیزوں کو محسوس کرتے ہیں کہ لوگوں کے اندر کیا رجحانات فروغ پا رہے ہیں, کہ اگر انہوں نے پریشر کو برداشت کیا ہے تو 7 اقدامات بھی کیے ہیں, کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ 20% اگر آپ سیلریز میں اضافہ کر رہے ہیں تو یہ کچھ پرسنٹیج ہے سرکاری ملازمین کی. لیکن پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جس کی سیاست, جس کی مقبولیت عوام کے ساتھ مشروط ہے. اس وقت پرابلمز لوگوں کے پڑ رہے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک پیپلز پارٹی کی قیادت اور پیپلز پارٹی کی حکومت عام آدمی کے لیے ریلیف کا بندوبست نہیں کرے گی, اس کی سیاست اور اس کی مقبولیت بحال نہیں ہوگی. پیپلز پارٹی چاروں صوبوں کی جماعت ہے, پیپلز پارٹی پاکستان کی ایک بڑی سیاسی قوت ہے, پیپلز پارٹی کی قیادت کو ڈیلیور تھوڑی سی انٹرنیشنل فیکٹرز پہ چلتے ہیں. ایک چھوٹی سی خبر پہ جس کے اوپر آگے دیکھیں کیا امکانات ہوتے ہیں, آج ہی شاید کوئی ریاکشن شروع ہو جائے. فرانس کے پریزیڈنٹ نکولاس سارکوزی نے کہا ہے کہ ہم اسلام کی عزت کرتے ہیں جیسے سارے مذہبوں کی کرتے ہیں, لیکن چونکہ وہ ایک سیکولر اسٹیٹ ہے, اور انہوں نے پارلیمنٹ سے خطاب کرتے یہ کہا کہ برقع جو ہے اس کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ ایک عورتوں کی سبجوگیشن ہے. اب اس کو انہوں نے اس بیسس پہ بین کر دیا. اب یاد رکھیں کہ اس طرح کی کافی چیزیں پہلی بھی آئی ہیں. ٹرکی جو ایک سیکولر اسٹیٹ ہے لیکن اسلامک پاپولر ہے, ان کے بھی پارلیمان میں حجاب منع ہو گیا. فرانس میں بلکہ ہوا تھا پبلک سکولز کے اندر کہ آپ حجاب نہیں لے سکتے تھے, اس کے اوپر بڑا ہنگامہ شروع ہوا تھا. خیر یہ باقی مذہبوں میں بھی ہے, کوئی آپ کراس نہیں کیری کر سکتے, یا جوز لاکس نہیں رکھ سکتے, ان کی اسکل کیپ ہے وہ نہیں پہن سکتے, تو ہر ایک کا بھی ہے. لیکن ایک یہ اس سچویشن میں جب اسلام کا ایک فیکٹر آیا ہے اور انہوں نے اس طرح کا ایک بیان دے دیا ہے, اس کا بیک لیش بڑا خطرناک بھی ہو سکتا ہے ماڈریٹس کے ساتھ. دیکھیں آپ نے خود ہی اس میں ایک جواب بھی دیا ہے کہ وہ ایک سیکولر اسٹیٹ ہے, سیکولر ذہنیت کے حامل لوگ ہیں, وہ تو یہی بات کہیں گے. آپ دیکھیں کہ خود امریکہ کے اندر سب سے زیادہ پھیلنے والا مذہب کون سا ہے, وہ اسلام ہے. لیکن امریکہ تو پابند نہیں کر سکتے, اس کو تو کرسچن کانسیپٹ وہ تو کر رہے ہیں, لیکن فرانس کا تو یہ جو دیکھیں اسلام کو آپ پابند نہیں کر سکتے. اور یہ جو پردے والا جو ہے نا, یا حجاب پہ پابندی لگا کے کیا آپ اسلام کے پیغام اور اسلام کے پروگرام پہ قدغن لگا لیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب ایشوز نہیں رہے. اس سیگمنٹ کو ہم فی الحال کلوز کرتے ہیں. شکریہ سلمان صاحب, بہت بہت شکریہ, ہم نے سارے گفتگو کی. یہاں پہ ایک ہم چھوٹی سی بریک لیں گے اور بریک کے بعد اگلے سیگمنٹ پہ جائے گا, کہیں جائے گا نہیں.